बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। हौसियों के बहरा अहमर में अमरीकी जहाज़ों पर हमले। यमन के हौसियों की जानिब से बहरा अहमर में अमरीकी जहाज़ों पर हमले किए गए हैं। तर्जमान हौसी ग्रुप के मुताबिक बहरा असवद में 2 अमरीकी डिस्ट्रॉयर और मालबरदार जहाज़ों को निशाना बनाया गया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक यमनी फ़ौज के तर्जमान याहिया सारिया ने कहा है कि यमनी फ़ौज ने बहरा अहमर और बहरा हिंद में इसराइल की जानिब जाने वाले 2 बहरी जहाज़ों को कामयाबी के साथ निशाना बनाया है। उन्होंने कहा है कि यमनी फ़ौज ने बहरा अहमर में साइक्लाइडस बहरी जहाज़ पर मिसाइल हमला किया, जिसने अपने हदफ को कामयाबी के साथ निशाना बनाया। मज़कूरा बहरी जहाज़ सहूनी बंदरगाह उमल शरश की जानिब जा रहा था। ये बहरी जहाज़ यमनी फ़ौज को चकमा देते हुए सहूनी बंदरगाह की तरफ जाना चाहता था, ताहम यमनी फ़ौज ने इसकी कोशिश नाकाम बना दी। जनरल याहिया सारिया ने इस बात का जिक्र करते हुए कहा कि यमनी फ़ौज ने बहरा हिंद में सहूनी कश्ती MSC ओरियन पर भी ड्रोन हमला किया है। कहा कि सहूनी बंदरगाह की तरफ जाने वाले बहरी जहाज़ों को रोकने का सिलसिला जारी रहेगा। उन्होंने कहा है कि जब तक गजा में फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ जारहियत बंद नहीं होती, यमनी फ़ौज की कार्रवाइयाँ भी जारी रहेंगी। वाज़ेह है कि गजा में फ़लस्तीनी कौम की मुज़ाहमत की हमायत में यमनी फ़ौज बहरा अहमर और आबनाए बाबल मंदब में मकबूजा इलाकों के लिए जाने वाले अमरीकी, बरतानवी और सहूनी बहरी जहाज़ों को मुसलसल निशाना बना रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती करने वाले तलबा के खिलाफ कोलंबिया यूनिवर्सिटी की कार्रवाइयाँ शुरू। अमरीकी यूनिवर्सिटी में फ़लस्तीन से इजहार यकजहती करने वाले तलबा के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया गया। कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने भी एहतजाज करने वाले तलबा को मातल करना शुरू कर दिया। कोलंबिया यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया ने वाजिया किया है कि कैंपस में खेमे लगाकर पड़ाव डालने वाले तलबा के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया के मुताबिक 2 हफ्तों से जारी मुजाहरे यूनिवर्सिटी की पॉलिसी के खिलाफ हैं। तहम गजा के बेघर फ़लस्तीनियों की तस्वीर कशी करने के लिए खेमे लगाकर एहतजाज करने वाले तलबा ने कैंप ख़त्म करने से इनकार कर दिया। कोलंबिया यूनिवर्सिटी में गजा पर जारी इजरायली हमलों के खिलाफ नारेबाजी जारी है। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ अमेरिका की कोलंबिया यूनिवर्सिटी में फ़लस्तीनियों के हक़ में मुज़ाहरे करने वाले तलबा और यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो गए थे। मुज़ाकरात की नाकामी के बाद कोलंबिया यूनिवर्सिटी के सदर ने अपने बयान में कहा था कि एहतजाजी तलबा के साथ मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। उन्होंने तलबा पर जोर दिया था कि वो रज़ाकाराना तौर पर मुंतशिर हो जाएं, ताहम उन्होंने ये नहीं बताया कि तलबा के मुंतशिर ना होने पर क्या किया जाएगा। कोलंबियन यूनिवर्सिटी में एहतजाज करने वाले तलबा का मुतालबा है कि यूनिवर्सिटी ऐसी सरमायाकारी को ख़त्म करे जिससे इसराइली फ़ौज की मदद होती है। साथ ही यूनिवर्सिटी अपने माली मामलात में शफाफियत लेकर आए और हालिया एहतजाजी मुजाहरों के दौरान जिन तलबा और असातिज़ा के ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई की गई है, इनको माफ़ी दी जाए। मुजाहरीन ने इन मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने के अज़म का इजहार किया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं सिखों के हकूक़ और आज़ादी के लिए आवाज़ बुलंद करते रहेंगे कैनेडियन वज़ीर आज़म। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने खालसा डे पर सिखों के इज्तिमा से खिताब में वादा किया कि इनकी हुकूमत मुल्क में सिखों के हकूक़ और आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। आलमी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने मज़ीद कहा कि कनाडा में तकरीबन 8 लाख सिख रहते हैं, जिनका तहफ़्फ़ुज़ हमारा फ़र्ज़ है। सिख बरादरी को नफ़रत और इम्तियाजी सलूक का शिकार नहीं होने देंगे। जस्टिन ट्रूडो ने मजीद कहा कि कनाडा के चार्टर ऑफ राइट्स एंड फ्रीडम्स के तहत मुल्क के दीगर शहरियों की तरह आपको भी दानिस्ता तौर पर और बगैर किसी धमकी के अपने मजहब पर अमल करने का पूरा हक हासिल है। इस मौका पर सिखों ने भारत से अलहदगी और खालिस्तान के हक में नारेबाजी की। स्टेज पर कनाडा के वज़ीर आज़म के हमरा कनाडा के 4 वज़रा और लेबर पार्टी के 4 अरकान पार्लियामेंट भी मौजूद थे। तकरीब में हर तरफ खालिस्तान के मकतूल रहनुमा हरदीप सिंह नज्जर के पोस्टर और तस्वीर भी आवेज़ा थीं, जिन्हें कनाडा में गुज़िश्ता बरस 18 जून को कत्ल कर दिया गया था। कनाडाई वज़ीर आज़म तहकीकात की रोशनी में कत्ल का जिम्मेदार भारत ठहराया था।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان کا خلائی سفر، خلائی تحقیق کے میدان میں اہم پیش رفت۔ پاکستان چین کے قمری مشن چانگ 6 کے ذریعے مصنوعی سیارہ خلا میں چھوڑے گا۔ مشن کی کامیابی چاند کے جنوبی قطب سے اہم سیمپلز کے حصول کا پہلا موقع ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان کے خلائی سفر اور خلائی تحقیق کے میدان میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ پاکستان چین کے قمری مشن چانگ 6 کا حصہ بن گیا۔ پاکستان اپنا نیا مصنوعی سیارہ آئی کیوب قمر جلد خلا میں چھوڑے گا۔ پاکستان چین کے قمری مشن چانگ 6 کے ذریعے مصنوعی سیارہ خلا میں چھوڑے گا۔ قمری کیوب پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی اور اسپارکو کے اشتراک سے تیار کیا گیا۔ قمری مشن چاند کے جنوب قطب سے قمری گرد اور چٹانوں کے سیمپلز کا حصول ہے۔ چاند کے جس حصے پر اترے گا وہ زمین سے دکھائی نہیں دیتا۔ مشن کی کامیابی چاند کے جنوبی قطب سے اہم سیمپلز کے حصول کا پہلا موقع ہوگا۔ چانگ 6 اور زمینی کنٹرول روم میں مواصلاتی رابطے بہتر بنانے کے لیے خصوصی سیارہ بھی چھوڑا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کی حماس کو 40 روزہ جنگ بندی کی پیشکش، تل ابیب پر پابندیاں لگائی جائیں۔ عرب وزیر خارجہ غزہ کے بحران کے حل کے لیے OIC کی طرف سے تشکیل کردہ عرب اسلامی ممالک کی مشترکہ وزارتی کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ وزیر خارجہ اجلاس کی صدارت سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے کی۔ اردن کے وزیر خارجہ، مصری وزیر خارجہ اور ترکیہ کے وزیر خارجہ اور OIC کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم اجلاس میں شریک ہوئے۔ اسلامی ممالک کے وزراء خارجہ نے غزہ میں فوری جنگ بندی کے علاوہ اسرائیل پر پابندیاں لگانے کی فوری ضرورت پر بھی زور دیا۔ اجلاس کے موقع پر شرکاء نے غزہ میں انسانی امداد کے لیے محفوظ راہداری کھولنے، فلسطین کی آزاد ریاست کے قیام کا بھی مطالبہ کیا۔ وزیر خارجہ نے رفح میں کسی بھی قسم کی عسکری کارروائی کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ عالمی قوانین اور انسانی حقوق کی پامالی پر اسرائیل کو ہر طرح کے اسلحہ کے حصول پر پابندی عائد کی جائے۔ سعودی وزیر خارجہ نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل مسئلہ فلسطین کے حل میں مدد کرے۔ ایشو کا واحد دو ریاستی حل ہے۔ غزہ جنگ نہیں رکتی تو ہمیں بڑی تباہی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ غزہ کی تعمیر نو کے لیے 30 سال درکار ہیں۔ قطر اور مصر کی سربراہی میں غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں جاری ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی اسرائیل تعلقات کے لیے فلسطینی ریاست ضروری ہے، امریکی وزیر خارجہ۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن نے ریاض میں عالمی اقتصادی فورم کے مباحثے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ 7 اکتوبر جیسی صورتحال دوبارہ کبھی نہ ہونے کی اسرائیلی کوششوں کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ کراس فائر میں پھنسے غزہ کے لوگوں کی تکلیف کے خاتمے کے لیے بھی کوششیں ہیں۔ غزہ کے مصائب ختم کرنے کا فوری راستہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی ہے۔ حماس کے لیے اسرائیل کی طرف سے غیر معمولی فراخ دلانہ تجویز ہے۔ اس وقت غزہ کے لوگوں اور جنگ بندی کے درمیان حماس حائل ہے۔ اب حماس کو جلد فیصلہ کرنا ہے۔ امید ہے حماس درست فیصلہ لے گی۔ شہریوں کی حفاظت یقینی بنائے بغیر رفح میں فوجی آپریشن کی حمایت نہیں کریں گے۔ سعودی اسرائیل تعلقات کے لیے ماضی میں سعودی عرب کے ساتھ مل کر بہت کام کیا ہے، وہ تکمیل کے بہت قریب ہے۔ سعودی اسرائیل تعلقات پر آگے بڑھنے کے لیے غزہ میں سکون اور فلسطینی ریاست کے لیے مستند راستہ ضروری ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ترکیہ کے بری افواج کے کمانڈر کی ملاقات۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ SPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی اور دو طرفہ تعاون کو مزید بڑھانے کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ SPR نے بتایا کہ آرمی چیف اور ترکیہ کی بری افواج کے کمانڈر نے دونوں ممالک کے درمیان تاریخی، ثقافتی اور مذہبی تعلق پر مبنی گہرے تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اس موقع پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے دونوں مسلح افواج کے درمیان فوجی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ اس موقع پر ترکیہ کی فوج کے کمانڈر نے خطے میں امن و استحکام کو یقینی بنانے میں پاک فوج کے کردار کو سراہا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔